हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। मंजूर नासिर अमान आपसे मुखातब है। हाउ आर यू माय डियर रिस्पेक्टेड फॉलोअर्स, लिसनर्स, फ्रेंड्स। तो आज मैं आपसे मुखातब हूँ जी एक नए टॉपिक के साथ। लेकिन उससे पहले मंजूर नासिर अमान का जो आपको तारफ़ होता है वो अपने नाम से, और मेरा यूट्यूब चैनल जो है वो भी मेरे नाम से ही है, मंजूर नासिर अमान के नाम से। और अगर मैं रिक्वेस्ट करूँ आपसे को प्लीज़ आप फॉलो करें। फॉलो करने के सेंस जो यूट्यूब से होती है वो ये है कि सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को। अगर आपको ये मेरा लेक्चर अच्छा लगे तो ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा। तो आज मैं अपने यंग लॉयर्स के लिए, पब्लिक एट लार्ज जो है उसके लिए एक अहम नुक्ते पे बात करूँगा, और वो है अमूमन ये जो चेक दिए जाते हैं, कम्युनिकेशन चेक से रिलेटेड है। ट्रांजैक्शंस होती हैं और लेन देन होता है, इसमें मुख्तलिफ कारोबारी तबका फ़िक्र जो है वो रूटीन में, बाकी दीगर भी सिविल सोसाइटी भी रहती है कि ये चेक का लेन देन जो है वो क्या अहमियत रखता है, और चेक के थ्रू जो ट्रांजैक्शन वो क्या आप समझते हैं कि ठीक है नहीं है, और इसकी आपके पास रेमडीज़ क्या अवेलेबल हैं, और अगर आपकी कोई ग्रीवियंस है, आपका मसला है, तो फिर आप उसको कैसे दूर करें। ये बातें होंगी इंशाल्लाह आपके साथ। लेकिन जहाँ तक चेक के थ्रू ट्रांजैक्शंस की बात है, ये मैं समझता हूँ टोटल रिस्की है। और ये हमारे कंट्री में जो मुल्क के माली हालात इस वक्त जितने डिस्टर्ब हुए ना, अगर आप थोड़ी देर के लिए आप इसको भी गूगल करें, इसका भी पेपर वर्क तैयार करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि ये चेक का दिया जाना और बाद अज़ां जो चेक हैं वो डिसऑनर हो जाना, और ट्रांजैक्शन कंप्लीट ना होना, और मामला जो हैं वो जो बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से मुकम्मल ना होना, जिसके बाद माली बेसाख्तगियाँ जो हैं वो बहुत हाई लेवल तक गई हैं। और ये वन ऑफ द मेन जो है रीज़न वो ये भी है, और अगर इसको आप समझेंगे तो ऐसा ही होगा। लेकिन अब बात करते हैं चेक से रिलेटेड कि चेक बेसिकली अगर आप समझते हैं कि मेरे पास आए हैं और मैंने आपको चेक दिया है बतौर गारंटी दिया है, तो उसकी क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, और अगर मैंने चेक बतौर कोई ज़िम्मेदारी ली है, ऑब्लिगेशंस की मद में ली है, तो उसकी क्या ज़िम्मेदारी है। या फर्ज करो मैं पैसे उधार ले लेता हूँ आपके पास से, तो उन पैसों को या कोई चीज़ उधार लेता हूँ, तो मैं चेक अगर आपको देता हूँ अदायगी से मुतल्लिक़, तो उसकी क्या जनाब वाला ज़िम्मेदारी मेरी होगी और क्या उसकी आपकी ग्रीवेंस होगी। तो मैं आपको बताता चलूँ कि चेक बेसिकली जो फौजदारी नुक्ता नज़र से है, यार इवन दैट सिविल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात करूँगा, चेक दिया जाता है रूटीन में, लेकिन हम उसको इन राइटिंग फॉर्म नहीं लेके आते, जिसकी वजह से बाद में वो चेक देने वाला जो है उसकी जो लाइबिलिटी है वो उससे आपके हाथ नहीं आता, और अमूमन जो अग्रीव्ड पर्सन है वो डिस्टर्ब होते हैं। तो चेक बेसिकली जो फौजदारी नुक्ता नज़र से है, क्रिमिनल प्रोसीजर के हिसाब से है, वो दिया जाएगा अल्टीमेट सिर्फ दो सूरतों में, कि ये है कि अगर तो आपकी कोई ऐसी ऑब्लिगेशन है, कोई ज़िम्मेदारी है, और उसकी सेंस में आप चेक देते हैं कि मैं ये अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करने का पाबंद रहूँगा, तो या फिर आपकी कोई ड्यूटी है या कुछ मामला हैं, तो वो चेक जो है क्रिमिनल लाइबिलिटी में फॉल करेगा। या फिर कोई आप ऐसी कोई चीज़ किसी के पास से ले लेते हैं, नकद मनी फॉर्म में कोई चीज़ ले लेते हैं, और उसकी रीपेमेंट की हद तक अगर चेक देते हैं कि ये आप चेक ले लें और ये चेक फ़लाँ डेट को इसको आप कैश करवा लें, तो चेक अगर वो नहीं कैश होगा तो वो भी लाइबिलिटी जो चेक इशू पार्टी कर रही है उसकी ज़िम्मेदारी होगी। लेकिन इसमें बहुत दफ़ा चेक बतौर गारंटी जो दिया जाता है वो उसमें थोड़ा सा मामला जो है एग्रीव्ड पर्सन जो है उनका कमज़ोर होता है, उससे मुतल्लिक़ थोड़ा सा मुतात हो जाया करे। तो इसमें जो अल्टीमेट जो चीज़ होगी माय डियर फ्रेंड्स, यंग लॉयर्स के लिए भी, और मेरे दूसरे जो सुनने वाले हैं सिविल सोसाइटी से लोग रिलेटेड हैं, उनके लिए भी वो बहुत अहम है कि अगर आप समझते हैं कि आपको किसी ने चेक दे दिया है और उस चेक के थ्रू कैश नहीं, आपको वो चेक कैश नहीं होता, डिसऑनर हो जाता है किसी भी सेंस में, किसी भी कैपेसिटी में, तो फिर आप क्या कर सकते हो। उसके लिए 2-3 ऑप्शन है आपके पास, वो आप अप्लाई करेंगे। पहले नंबर पे तो आप जो चेक इशू कर रहा है उसको आप मतलब उसके अगेंस्ट FIR लॉन्च करवा सकते हैं, और उस FIR लॉन्च करवाने का जो मेकनिज़म है, जो प्रॉपर उसका तरीका है, वो तो आपको मेरे एक तो वीडियो रिकॉर्ड करके मैंने लेक्चर छोड़े हैं, उनको भी देख सकते हैं
کہ وہ اس کا FIR لانچ کروانے کا کیا طریقہ ہے. وہ پراپر طریقے کے تھرو اگر آپ FIR کرواتے ہیں تو 489 FPPC سے کنسرن وہ FIR درج ہوگی. اور جس کی اب جو سزا آ رہی ہے، جو امینڈمنٹ بھی آ چکی ہے کرمنل لا میں، وہ 10 سال ہے. اور جتنی پیمنٹ بندے کے ذمہ واجب الادا ہوگی ملزم کے، وہ جب تک مکمل نہیں کرے گا اتنی دیر تک اس کی بیل نہیں ہوگی. یہ کوئی ترمیم بھی آ چکی ہے میرے خیال میں، اگر آپ دیکھیں گے تو شاید یہ بل پاس ہو گیا ہے. پہلے بھی کوشش ہوئی تھی گورنمنٹ کی طرف سے، لیکن پھر رک گیا کسی وجہ سے. لیکن اب میں نے سنا ہے کہ پچھلے کو 10-15 دن سے دوبارہ سے یہ بل پاس ہو چکا ہے، یا ایون دیٹ کہ کچھ پائپ لائن ہے. تو اس کے علاوہ جو آپ کے پاس دوسری ریمیڈی ہے، جو دوسرا آپ آپشن استعمال کر سکتے ہیں، وہ ہے آپ دعویٰ دلا پانے دائر کریں گے چیک سے متعلق. وہ ریکوری سوٹ کی سینس میں ہے، اور وہ زیر آرڈر 37 جو ہے CPC کا سول پروسیجر کوڈ سے متعلق وہ فائل کریں گے. یہ سمری ٹرائل میں آئے گا الٹیمیٹ، اور اس کو ودن نو ٹائم جو ہے لرنر ٹرائل کورٹ جو ہے اس کی کنکلوژن کے پابند ہوتی ہے. اور یہ بھی اس میں کچھ ٹیکنیکلٹیز ہوتی ہیں جس کو آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. تو اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے چیک دیا ہے اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے بطور گارنٹی چیک دیا ہے، اور آپ ادائیگی کر چکے ہیں، اور آپ نے وہ اس وجہ سے کوئی پھنس گئے ہیں اور وہ چیک آپ کا مس یوز ہو رہا ہے، تو اس کی بھی آپ کے پاس رینڈیشن آف اکاؤنٹ سے متعلق ریمیڈی ہوتی ہے. یہ بات کر رہا ہوں وہ چیک جو پارٹی ایشو کر رہی ہے. تو جو چیک دینے والا ہے وہ اس میں رینڈیشن آف اکاؤنٹس میں جا سکتا ہے، جس کو دعویٰ فہمید حساب بھی کہتے ہیں. سول کوڈ کی جو ریسٹرکشن ہے وہ کہہ سکتا ہے کہ میری ادائیگی اتنی ہوگی ہے، یا میری ریکوائرمنٹ جو تھی اس سینس میں اتنی اس فلاں ڈیٹ کو میں نے وہ پوری کر دی ہے. کاز آف ایکشن اس میں بہت ضروری ہوتی ہے. تو یہ سول سوٹ بھی فائل ہو سکتا ہے فرام دی پرسن ہو ایشوڈ چیک ٹو سمون ایلس. تو اس کی سزا بھی میں نے آپ کو بتا دی، اس کا ریلیونٹ جو لا ہے وہ بھی بتا دیا، اس کا جو ریلیونٹ لا ریلیٹنگ ریکوری سوٹ ہے وہ بھی بتا دیا ہے، اور جو اس کا لا ریلیٹنگ ٹو جو ایشو چیک پارٹی کر رہی ہے، جو اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ملزم ہے، یا جو سمجھتے ہیں کہ جو اس نے غلط چیک دیا ڈس آنر ہو گیا، تو اس سمجھتا ہے کہ میں نے چیک کی کمپلائنس جو میری ذمہ داری سی وہ میں نے پوری کر دی، اور وہ سمجھتا ہے کہ اب یہ چیک میرا جو ہے وہ مس یوز کیا گیا ہے. تو وہ اس کے کیا ریمیڈی اویلیبل ہے، وہ الٹیمیٹ وہ رینڈیشن آف اکاؤنٹس میں آ جائے گا. اور رینڈیشن آف اکاؤنٹس ہے یا دعویٰ فہمید حساب کتاب جو بھی ہوتا ہے اس کا نام، تو وہ اس کے تھرو جو ہے وہ اس پارٹی کو جس کو چیک دیا ہے اس کو بلا کے ان کے درمیان جو بیٹھ کے لین دین کا. اس میں ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں، اس میں منی سوٹ میں کسی بھی سینس میں حکم امتناعی جاری نہیں ہوتا. یہ بات یاد رکھنا ہے آپ نے. کوئی بھی ریکوری سوٹ ہوتا ہے جس میں معاملات ہوتے ہیں، تو اس میں آنریبل ٹرائل کورٹ جو ہے وہ سیول ہے، یا ایون دیٹ کے ایپلیٹ کورٹ ہے ایڈیشنل وغیرہ، تو وہ حکم امتناعی جو ہے اسٹیٹس کو جاری نہیں فرماتی. لیکن کچھ رائٹس پروگیٹو کے پوائنٹ آف ویو سے وکلا کو حاصل ہوتے ہیں، لامحدود اختیارات ہوتے ہیں، تو وہ ان کو کچھ ججز ہوتے ہیں جو ریلیف دیتے ہیں. تو کوشش کریں کہ چیک نٹ شیل میں بات کر رہا ہوں لیں تو اس کو اسپیسیفائی کر لیں، رائٹنگ فارم بھی لے لیں، چیک دینے والے کے پاس سے کچھ اسٹامپ جاری قرار نامہ تحریر کروا لیں. اور کوشش کریں کہ اگر آپ نے چیک کسی ذمہ داری کی کمپلائنس کے لیے لیا ہے یا ادھار پیمنٹ کے ری پیمنٹ کے لیے کیا ہے، تو اس کو اسی فارم میں لکھیں، گارنٹی کی فارم میں اس کو مت لکھوائیں. گارنٹی اگر لکھواتے ہیں آپ تو آپ کی جو سمجھ لو کہ آپ کے کچھ ایسے رائٹس جو ہیں وہ ضائع ہو سکتے ہیں. تو یہ تھا آج کی تھوڑی سی آپ کے ساتھ ڈسکشن، آپ کے ساتھ بحث، آپ کے ساتھ بات چیت. اگر آپ کو یہ میری باتیں اچھی لگیں، آپ کو یہ کچھ باتیں معلوماتی ہیں، تو ضرور آپ میرے بھائی ہیں. میرا چینل جو میرے نام سے ہے منظور ناصر امان، ریپیٹ کر رہا ہوں، اسی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور مجھے شکریہ کا موقع دیں. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، سلامت رہیں. السلام علیکم.